अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूं फिजा रियाज। सेनेट इंतखाबात का जहाज़ टेक ऑफ करेगा 3 मार्च को और उसके लिए तकरीबन 48 नशस्तों के लिए 80 से ज़्यादा उम्मीदवार हैं जिन्होंने अपनी कागजात नामजदगी जमा करवा दी है। इलेक्शन कमीशन को हतमी फहरिस्त 24 फरवरी को शाया कर दी जाएगी, लेकिन अब उम्मीदवारों के नामों पर चहमगोइयाँ हो रही हैं। सबसे पहले तो सेंटर ऑफ टेंशन बने हुए हैं यूसुफ रज़ा गिलानी, जो कि PDM की तरफ से मुश्तरका उम्मीदवार है। इसके अलावा ये कहा जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून ने शायद वो और लोग सैफुल मुलूक खोखर का नाम आ रहा है, शायद उनके भी टिकट जारी कर दिया है। इस तरह के हबीब साहब, सबसे पहले तो मैं चाहूँगी कि जो उम्मीदवारों के हवाले से जो एक हलचल मची है, कादर पटेल से टिकट PTI ने दिया बलूचिस्तान से, फिर उनसे वापस ले लिया अब्दुल कादर पटेल को, फिर उसके बाद आज पटेल नहीं, ही इज नॉट पटेल, ओके, और उसके बाद वो एक मुख्तलिफ ओके, और उसके बाद हमारे पास जो मुस्लिम लीग नून है उसमें से भी कुछ उम्मीदवार जो हैं वो आ रहे हैं कि उनको भी देखिए, सबसे पहले तो जैसे अभी आपने बता दिया, एक ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह कर देते हैं कि इस वक्त तक जो इलेक्शन में मजमूई तौर पर अगर हम देखें तो हमने कल भी प्रोग्राम में बताया था कि 48 नशिस्तों पर इलेक्शन होना है। अब तक 82 कागजात इसमें जमा हो चुके हैं। जनरल के लिए 41 कागजात जमा करवाए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लेकर तमाम पार्टियों के। टेक्नोक्रेट्स की 8 सीटें, उसके लिए 17 लोगों ने कागजात जमा करवाए हैं। विमेन की 8 और 9 सीटें हैं और उसके लिए 17 कागजात हैं। मिनॉरिटीज़ की 2 सीटें हैं इनफैक्ट, और उसके लिए 7 लोगों ने अब तक कागजात जमा। ये 82 लोग हैं, 82 लोग हैं जिन्होंने अब तक अपने कागजात जमा करवा दिए हैं। और अगर हम आज तक के रोशनी में, अगर जैसे आपने उम्मीदवारों का सवाल उठाया है, देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको पंजाब के बारे में बता दूं कि पंजाब में सूरत हाल ये है कि इसी प्रोग्राम में मैंने आपको अर्ज़ किया था कि पंजाब में शायद ऐसा हो कि जितनी सीटें खाली हों सिर्फ उतने ही उम्मीदवार हों। तो अब तक की सूरत हाल ये है, और इसके लिए मैंने क्रेडिट दिया था किसको? खबर के मुताबिक उस वक्त जो मैंने दी थी वो ये थी कि चौधरी परवेज़ इलाही जो स्पीकर पंजाब असम्बली हैं, वो कोशिश कर रहे हैं कि दोनों बड़ी जमातें पंजाब में, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, ये अपने अपने हिसाब से कैंडिडेट्स खड़े करें ताकि इलेक्शन की नौबत ही ना आए। तो अब तक के जो नंबर्स हैं, टिकट जो इशू हुए हैं, वो आप देख लीजिए कि PMLN ने 5 लोगों को दिए हैं, एक PMLQ का है और 5 ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तो ये 11 लोग बनते हैं। अब इसमें जिन लोगों का आपने जिक्र किया कि कुछ एडिशनल कागजात जमा हुए हैं, सैफुल मुलूक खोखर के, जाहिद हामिद साहब के और किसी के, देखिए इरफान सिद्दीकी साहब के, ये सारे हैं खुदा न खास, चूँकि इसका सिलसिला कुछ और है इस इलेक्शन का, तो इसमें कागजात आपको पहले जमा करवाने पड़ते हैं कि साद का, मैं इसलिए साद के साथ कागज जमा करा रहा हूँ कि खुदा न खास्ता साद के कागज पर अगर कोई एतराज़ आता है तो फिर मैं पार्टी की तरफ से मैं मौजूद हूँ, क्योंकि डेट गुजर चुकी होगी कागजात जमा कराने की। तो लिहाजा इसलिए कागजात ये जमा करवाए, मतलब ये 11th प्लेयर के तौर पे जी। तो असल जो मुशाहिदुल्लाह खान साहब, परवेज़ रशीद साहब, प्रोफेसर साजिद मीर साहब, आज़म नज़ीर तारड़ ही कैंडिडेट, ये फाइनल कैंडिडेट, ये तो क्लियर कर दिया, क्योंकि ये खबर आ रही थी। मैं आपको एक और भी फिर बात बता देता हूँ। हुआ यह है कि अब 2 वकील भाई हैं। अच्छा, बल्कि हमारे सामने भी एक वकील ही बैठे हैं। हाँ, तो 3 वकील भाई हैं। अब इन 3 वकील भाइयों में से 2 इलेक्शन लड़ रहे हैं सेनेट का। अब सेनेट की सीटें कितनी हैं? टेक्नोक्रेट्स की 2, और दोनों पे बड़ी दिलचस्प बात यह है कि अली जफर और आज़म नज़ीर तारड़ इलेक्शन लड़ रहे हैं। दोनों तरफ से वकील आए हैं। दोनों की वकालत में स्टैंडिंग पे भी कोई शक नहीं है। अच्छा, बल्कि हम मोहब्बत में साद रसूल को हम कहेंगे हमारे तो साद सबसे अच्छा वकील, लेकिन खैर, अच्छा, वो भी साद भी फिर आगे इलेक्शन लड़ सकते हैं, जैसे ही अच्छे वकील हैं। अब जनाब, वो जो दोनों वकील हैं, मेरी मालूमात ये है कि उन दोनों के मुश्तरका दोस्तों ने एक दूसरे को फोन करवाए हैं और कहा है कि ऐसा करें कि हम एक दूसरे के कागजात पर कोई एतराज़ात ना उठाएं, ताकि ये दोनों कागजात जो हैं कम अज़ कम इस हद तक ये थ्रू हो जाए, और जैसे ही ये थ्रू होंगे, फाइनल लिस्ट आएगी तो ये दोनों सीटें
پکی ایک پی ٹی آئی کو چلی جائے گی اور ایک جو ہے پی ایم ایل کیا کیا اعتراضات لگ سکتے ہیں؟ تو لہٰذا اعتراضات رفع کرنے کا ایک سسٹم چل پڑا ہے. تو عین ممکن یہ ہے کہ پرسوں جب یہ کاغذات کی اسکروٹنی شروع ہوگی تو اس کے بعد سارے کے سارے معاملات اس طرح خوش اسلوبی سے طے ہو جائیں کہ جناب سارے کے سارے سینیٹر بغیر کوئی ووٹ لیے بلا مقابلہ منتخب ہو جائیں. یہ پنجاب میں ممکن ہے اور پنجاب میں یہ ممکن بنا رہے ہیں چودھری پرویز الہی صاحب، جن کی خود ایک سیٹ ہے. انہوں نے خود لوگوں کو فون کر کے کہا ہے کہ میں اس ہاؤس کا کسٹوڈین ہوں، یہاں پر اس طرح کی کوئی حرکت نہیں ہونی چاہیے جو اس ہاؤس کی شان پر کوئی آنچ آئے. تو لہٰذا ایک تو یہ معاملہ آپ کو یہاں پر نظر آ رہا ہے. دوسرا، عبدالقادر صاحب کی کل ہم نے بات کی تھی یہاں پہ، الحمدللہ اس کے بعد کیا ہوا کہ اس کے بعد تھوڑی دیر بعد عبدالقادر صاحب کا جو ٹکٹ تھا پی ٹی آئی نے جاری کیا وہ واپس لے لیا اور وزیر اعظم کو یہ احساس ہوا کہ انہیں مس گائیڈ کیا گیا ہے. اور انہیں مس گائیڈ کس نے کیا تھا؟ میں نے کل نام بھی بتایا تھا، صادق سنجرانی صاحب نے. تو صادق سنجرانی صاحب کے حوالے سے جو شکر رنجی ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس میں اب پہنچ گئی ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ جو ظہور آغا کو جو ٹکٹ ملا ہے ان کی جگہ، دیکھیے ظہور آغا کو ہم پرانا جانتے ہیں. ظہور آغا کو ہم نے موٹر سائیکلوں پہ بھی دیکھا ہے، ظہور آغا کو پیدل بھی دیکھا ہے. اور بلوچستان میں ظہور آغا کا مطلب ہے پی ٹی آئی. جب پی ٹی آئی کے لیے کوئی کچھ نہیں تھا، کہیں کچھ نہیں تھا، تو اس وقت بھی ظہور آغا کوئٹہ میں پی ٹی آئی تھا. تو لہٰذا آج اگر ظہور آغا کو یہ ٹکٹ ملا ہے تو میرا خیال یہ ہے کہ اس پہ یعنی وزیر اعظم ہمارے عمران خان صاحب کبھی کبھی ایسا کام کرتے ہیں کہ دل خوش ہو جاتا ہے. اختلافات بھی ختم ہو گئے ہیں. اللہ کرے کہ باقی کام بھی دل خوش کرنے والے کیا کریں. فیصل وارڈا سے بھی فیصل وارڈا کو نہ ٹکٹ دیتے تو دل خوش ہو جاتا. اچھا، ویسے یہ بھی ایک لاجک ہے کہ ان پہ آلریڈی کیس چل رہا ہے دوہری شہریت کا اور وہ وزیر بھی ہیں. یہ چلاکی، اس کو چلاکی کہتے ہیں، چلاکیاں کہتے ہیں. تو وہ چونکہ چلاک آدمی ہے تو اس وجہ سے وہ چلاکی کر رہے ہیں. تو ظہور آغا کا ٹکٹ جو ہے وہ بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسی چیز ہے جس کو پارٹیوں کو بھی غور کرنا چاہیے. اور جنرلی اسپیکنگ اب جیسے ہمارے سامنے بہت سارے نام آ گئے ہیں، مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہماری پارٹیوں کو کچھ تھوڑی سی عقل بھی آئی ہے. عقل آئی ہے یا نہیں؟ سعد، آپ اس پر کیا کہیں گے جو امیدواروں کے نام سامنے آئے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں کہوں کہ جن دو وکلا حضرات کا حبیب صاحب نے نام لیا وہ مجھ سے بہت بڑے اور مجھ سے بہت بہتر وکیل ہیں، اور میں ان دونوں کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ کرے کہ وہ اور ان جیسے دیگر لوگ ہمیں سینٹ میں نظر آئیں. اس وجہ سے کہ اور ایک وجہ جس وجہ سے وکلا حضرات کو، اس طرح کے سینئر اور ایکسپیرینس وکلا حضرات کو پریفرنس دی جاتی ہے پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے سینٹ کے لیے، وہ یہ ہے کہ جو معاملات سینٹ کے سامنے یوزلی آتے ہیں وہ قانون سازی سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں. سینٹ کے اندر لیجسلیشنز اوریجنیٹ ہوتی ہیں، سینٹ کے اندر لیجسلیشنز کے اوپر بحث ہوتی ہے، سینٹ لیجسلیشن پاس کرتا ہے یا ان کو انڈو کرتا ہے. سینٹ کی جو قائمہ کمیٹیز اور دیگر چیزیں ہیں وہ قانونی معاملات کے اوپر بحث کرتی ہیں، وہ قانونی معاملات کو سلجھانے کی کام کرتی ہیں. تو اسی وجہ سے اب سے ماضی کے اندر بھی خواہ وہ رضا ربانی صاحب ہوں، خواہ وہ لطیف کھوسا صاحب ہوں، خواہ وہ انور بھنڈر صاحب ہوں، اگر آپ جتنا بھی تاریخ میں چلے جائیں تو ایس ایم ظفر صاحب ہوں، علی ظفر صاحب کے اپنے والد، تو یہ تمام لوگ ہمیں سینٹ میں اس لیے نظر آتے ہیں کیونکہ وکلا حضرات کی سینٹ کے اندر پریزنس ہونے کی وجہ سے پولیٹیکل پارٹیز کو کچھ. رضا ربانی صاحب اس طرح پریکٹسنگ لائر ہیں جیسے آپ ہیں یا اور لوگ؟ رضا ربانی صاحب ابھی 18ویں ترمیم کے کیس تک تو 21ویں ترمیم کے کیس تک تو سپریم کورٹ کے اندر بحث کر رہے تھے. نہیں بحث تو کر رہے تھے، لیکن کیا اس طرح وہ پریکٹسنگ ان کا ایک ویسے تو شیخ رشید صاحب نے بھی ایک مقدمہ لڑا، ان کا ایک فنکشنل آفس ہے جو کانسٹیٹیوشنل ایشوز کے اوپر کام کرتا ہے. اچھا، تو وہ کیونکہ سیاست میں اتنے عرصے سے ہیں کہ ان کا پرائمری فوکس سیاست رہا ہے، لیکن ان کا ایک فنکشنل آفس ہے. اور رضا ربانی صاحب ایک بڑے جید کانسٹیٹیوشنل، لیکن مجھے لگتا ہے کوئی زیادہ کام نہیں کرتا وہ آفس، کیونکہ بعض اوقات دستور کے بارے میں جو کچھ وہ کہتے ہیں وہ دستور کے اندر نہیں ہوتا. ہم رضا ربانی صاحب سے بہت سی ڈس ایگریمنٹس کر سکتے ہیں. 18ویں ترمیم کے وہ بیسیکلی چیف آرکیٹیکٹ ہیں اور میرا پرسپیکٹیو 18ویں ترمیم کے اوپر بہت مختلف ہے ان سے بھی اور دیگر بھی بہت سے لوگوں سے. میرا خیال ہے 18ویں ترمیم نے اتنے مسائل ہمارے کانسٹیٹیوشنل اسٹرکچر میں کریٹ کیے ہیں کہ سالو کم کیے اور آپ پیپلز پارٹی کو ناراض کر دیں گے 18ویں ترمیم کی بات کرتے ہیں. میں رضا ربانی صاحب کی بہت عزت کرتا ہوں، لیکن میرا ان سے کانسٹیٹیوشنل ایشوز پہ اختلاف ہے. لیکن اختلاف ہونے کے باوجود یہ کہنا ضروری ہے کہ وہ ایک بڑے جید کانسٹیٹیوشنل انڈرسٹینڈنگ کے شخص ہیں. تو میں دعا گو ہوں کہ علی ظفر صاحب اور طارق صاحب جو ہیں وہ دونوں سکسیسفلی الیکٹ ہوں گے. یہ جو حبیب صاحب نے یکجہتی کا اظہار تو آپ نے کر دیا، جو کاغذات نامزدگی کے اوپر آبجیکشنز اٹھانے والی بات کی،
دیکھیے ہمیں ایک بات کا احساس ہونا چاہیے کہ اب جن سٹینڈرڈز کے اوپر 62-63 کے جن سٹینڈرڈز کے اوپر تاریخ کے اندر جتنے بھی آپ کے فائنانشیل میٹرز ہیں جب ان کا ڈسکلوزر ہونا ضروری ہے تو تقریباً کوئی ایسا شخص نہیں جس کی کہ کوئی زیر زبر اس کے اندر اس میں نقص نہ ہو. مطلب اگر مجھے حبیب صاحب سے کہا جائے کہ اپنے پچھلے 10 سال کے یا 5 سال کے ہم تمام چیزوں کا حساب پراپرلی دیں تو کوئی ایک رسید ایسی ہوگی جو کہ مس بھی ہو سکتی ہے. اور کیونکہ یہ دونوں بڑے بہت ہی اچھے وکیل حضرات ہیں, طارق صاحب بھی اور علی ظفر صاحب بھی, تو یہ ان چیزوں کو ایکسپلوئٹ کر سکتے ہیں جو کہ ویسے کوئی فائنینشیل کرپشن یا کوئی ان کے ساتھ اس طرح کا کوئی چیز کنیکٹڈ نہیں ہے. رسیدوں کی بات کی ہے, میں رسیدیں سنبھالتا ہوں. تو میں دعا گو ہوں کہ یہ پروسیس اچھی طرح سے آگے چلے. میرا خیال ہے کہ جو حبیب صاحب نے عبد القادر صاحب کے بارے میں بات کی, اس کے اوپر ہم بہت سی باتوں کے اوپر عمران خان صاحب کی تنقید کرتے ہیں, اس بات کے اوپر عمران خان صاحب کو بہت کل جتنا زور دے دے کہ حبیب صاحب مجبوری کا نام لے رہے تھے, تو صاحب نے تو جتنا عمران خان صاحب کے اوپر زور لگایا ہے وہ تو اب ہم کیا اس میں بات کریں. لیکن ہم ساتھ ہی ساتھ میری پروڈیوسر سے ریکویسٹ تھی کہ ہم ان چیزوں کی بھی ایک فہرست جاری رکھیں. میری کاؤنٹ کے مطابق وہ 5 یا 6 ہو چکی ہیں اب جن پہ حبیب صاحب نے انکنڈیشنلی عمران خان صاحب کو سپورٹ کیا اور کہا کہ بڑا اچھا یہ اقدام ہے, جن میں اب آج ایک کا حبیب ہو گیا اور وہ یہ آپ سے وڈرا کرنے والی ہے, وڈرا کروا لی. یہ بات ہماری سیاست کے اندر بڑی انہونی بات ہے, کم از کم تاریخی طور پہ, کہ پولیٹیکل پارٹی کا ایک لیڈر ایک فیصلہ کر لے اور اس فیصلے کے بعد پتا چلے کہ یہ فیصلہ درست نہیں ہے. تو یہ ہم نے بڑا کم دیکھا ہے کہ وہ اپنا فیصلہ واپس لے لیں. ایگو ایسی اڑ جاتی ہے پولیٹیکل. آپ مطلب اگر کنونس کرنے کی کوشش کریں نا نواز شریف صاحب کو کہ مشاہد اللہ خان صاحب کو نہیں دینی چاہیے ٹکٹ کسی وجہ سے, تو جو بھی حقائق ہوں گے ان سے لا تعلق ہو کے جو ایک پولیٹیکل کیا کہنا چاہیے اپنی افینٹی کی وجہ سے جو لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں, عمران خان صاحب نے اس بات کا کم از کم اس فیصلے کے اندر ثبوت دیا کہ اگر مجھے مس لیڈ کیا گیا اور میرے سے غلط فیصلہ ہو گیا اور اس فیصلے کو درست کرنے کا وقت ہے, اگر اس فیصلے کو درست کرنے کا وقت ہے تو میں وہ فیصلہ درست کرنا چاہتا ہوں. میرا خیال ہے اس بات تو پھر فیصل وابدہ والا فیصلہ کیوں نہیں درست لیتے, اس پر نہیں خیال کہ ان کا خیال ہے کہ وہ غلط فیصلہ ہے, اس پر بھی بات ہوگی. لیکن اس وقت سندھ کے اندر سچویشن کیا ہے؟ آج ایک بڑا امپورٹنٹ بیان ہے مراد علی شاہ کا, پہلے وہ سنتے ہیں. مجھے پورا یقین ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنے سینیٹرز کو الیکٹ کرا لے. آپ 3 تاریخ کو شام تک کا انتظار کریں نا. سرپرائز پہلے تھوڑی بتا کے تھوڑی دی جاتی ہے, سرپرائز دی نہیں جاتی, سرپرائز ہو جاتی. اس پر آج فواد چودھری نے ٹویٹ بھی کیا ہے, سرپرائز ہوگا سندھ میں, اور بڑے مطلب وہ بڑے شور تھے کہ سرپرائز 3 مارچ کو پتہ چل جائے گا. تو کس کے لیے سرپرائز ہوگا؟ چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ ہارس ٹریڈنگ کا اعلان ہے. اچھا, میری اب آپ سے ایک درخواست اور بھی ہے. یہ وزیر اعلیٰ سندھ کی بات کو آپ توڑ مروڑ کے اگر آپ ہارس ٹریڈنگ کے کھاتے میں ڈالنا چاہتے ہیں, اور فواد چودھری صاحب نے ڈال دیا ہے, تو میں ایک اور بیان بھی سنانا چاہتا ہوں آپ کو. میری درخواست ہے کہ وہ بیان بھی سنایا جائے, اور وہ بیان ہے جناب وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب کا. ذرا وہ بیان بھی سنائے کہ انہوں نے چند دن پہلے کیا کہا. علی پلیز وہ بیان بھی چلائیے. گورنمنٹ کے لیے زیادہ آسان ہے, ہمارے لیے اپنی جتنے ہماری سیٹیں ہیں ان سے زیادہ ہم لے سکتے ہیں, کیونکہ گورنمنٹ کے پاس پاور ہوتی ہے. یہی لوگ روئیں گے جب کہ دیکھیں جی تحریک انصاف کی سیٹ سے زیادہ مل گئے ہمیں سینیٹرز, یہ لوگ روئیں گے. ابھی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کیونکہ ہم زیادہ سیٹیں لے سکتے ہیں. گورنمنٹ کے پاس پاور ہوتی ہے. اب بتائیں اس اعتراف کو کیا کہا جائے. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا مراد علی شاہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ہارس ٹریڈنگ کروں گا, اور نہ عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ہارس ٹریڈنگ کروں گا. ٹھیک ہے, انہوں اپنی پوزیشن کی بات کر رہے ہیں. مراد علی شاہ صاحب سندھ میں وزیر اعلیٰ ہیں اور عمران خان صاحب پاکستان کے وزیر اعظم ہیں, اور 2 صوبوں میں ان کی حکومت بھی ہے. تو وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم دونوں کے پاس یہ طاقت ہے کہ اگر ہم چاہیں تو ہم معاملات کو ادھر سے اٹھا کے ادھر کر سکتے ہیں, وفاداریوں کو خرید سکتے ہیں یا وفاداریوں کو غیر مستحکم کر سکتے ہیں. دونوں ایسے لوگ ہیں جن کے اوپر
मैं मुराद अली शाह साहब के वालिद साहब भी पीपल्स पार्टी के साथ थे और इमरान खान साहब के ऊपर बहरहाल आप 10 इल्ज़ाम लगा सकते हैं, लेकिन कम से कम ये इल्ज़ाम नहीं लगा सकते कि वो लोटा क्रेसी को सपोर्ट करने में कोई अपना किरदार अदा करेंगे। देखिए बात यह है कि दोनों ऐसा नहीं कर रहे। अगर फिर एक जुर्म अगर उनका नज़र आ रहा है तो फिर ये वज़ीर आज़म ने तो ज़्यादा क्लियर कट लफ्ज़ों में लिखा है। फवाद चौधरी साहब को इसके ऊपर भी ध्यान रखना चाहिए। लेकिन आपको ये बताऊं, ये जो ट्वीट है ना, ये जो फवाद का, ये दरअसल हमारे उस सियासी रवैये की अलामत है कि हमें अपना मुखालिफ हमेशा गलत नज़र आता है और अपना आप हमेशा दुरुस्त नज़र आता है। मेरा ख्याल है कि इस रवैये से निकल आए तो बहुत सारे मसाइल पाकिस्तान के वैसे ही हल हो जाएंगे। ना आप मुकम्मल तौर पर दुरुस्त हो सकते हैं, ना मैं मुकम्मल तौर पर गलत हो सकता हूँ। मामला दरमियान में ही रखना चाहिए। तो लिहाजा ये हॉर्स ट्रेडिंग का और प्रैक्टिकली मैं आपको बता रहा हूँ कि जिन लोगों को, ये मेरे पास पूरी लिस्ट है, ये 86 लोग जितने भी हैं, देखिए जिनको टिकट दिए गए, अनाउंस किए गए पार्टियों में, साद रसूल साहब, मैं इनमें से बेशतर को हम सब लोग इकट्ठे बड़े हुए हैं। मैं इनमें से बेशतर लोगों को जानता हूँ, इनमें से सवाए 1-2 के कोई पैसे लगाने वाला कौन है वो दो, कौन है वो 1-2? अब 1-2 का छोड़ देना। एक को तो हबीब साहब ने कल निकलवा दिया। अच्छा बिल्कुल, तो अब्दुल कादिर साहब अगर रह गया, हबीब साहब अल्लाह करेगा कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ के जब अदालत में उसका केस लगेगा तो फिर अदालत कहेगी कि चूंकि आपने यहाँ पे झूठ बोला था, तो अगर उसने झूठ बोला था तो आप हमेशा के लिए झूठे। ठीक है, ये तब नाम मैं फैसल वावड़ा साहब की बात आपसे कर लेती हूँ। साथ आपको लगता है कि जैसे अब्दुल कादिर साहब को वापस विथड्रॉ किया है, खान साहब को इनका नाम भी टिकट नहीं देना चाहिए इन्हें? देखिए, मेरे फैसल वाडा साहब के बारे में इतने स्ट्रॉन्ग ओपिनियंस नहीं है जितने हबीब साहब के हैं। अच्छा। मेरे ख्याल में स्ट्रॉन्ग ओपिनियन उनके, उन्होंने उनके ऊपर इल्जाम किया है। मैं गुजारिश करूंगी कि दोहरी शहरियत का सादिक और अमीन नहीं होना, गुजारिश ये है कि एक मैटर है जो कि अदालत के अंदर है। मैं फैसल वाडा साहब की हमायत या मुखालफत नहीं कर रहा। एक मैटर है जो कि अदालत में जी, उस मैटर को दीगर तमाम चीज़ों की तरह जब नवाज शरीफ साहब का मैटर अदालत में था तो मैटर अदालत में होने की वजह से हम उन्हें झूठा नहीं कह रहे थे। जब जरदारी साहब के मैटर्स अदालत में थे तो उनको मैटर्स अदालत में होने की वजह से हम झूठा नहीं कह रहे थे। हम ये कह रहे थे कि ये हकायक है, अदालत इसके ऊपर फैसला करेगी। जब अदालत ने फैसले कर दिए तो उसके बाद हम बतौर मीडिया या बतौर एनालिस्ट उसके ऊपर एक हतमी ओपिनियन फॉर्म करते हैं। फैसल वाडा साहब का मैटर अदालत के अंदर है। अगर अदालत इस नतीजे पे पहुंचती है कि उन्होंने अपने कागजात नामजदगी के अंदर झूठ बोला है, ठीक, और उसकी बिना पे, बाय द वे जो हबीब साहब बात कर रहे हैं ये दो मुख्तलिफ बातें हैं। मैं कानून के पर्सपेक्टिव में बताऊं, अगर कोई शख्स आर्टिकल 62 जो 62 आर्टिकल 62 है उसके आइन के आर्टिकल 62 के अंदर ये लिखा है कि एक शख्स डिस्क्वालिफाइड होगा अगर वो डुअल नेशनल है। दूसरा आर्टिकल 63 में लिखा है, डिस्क्वालिफिकेशंस के आर्टिकल में लिखा है कि अगर एक शख्स सादिक और अमीन नहीं है तो वो फिर परमानेंटली डिस्क्वालिफाई हो जाएगा। क्वालिफिकेशन का आर्टिकल है कि he has to be not a dual national। क्वालिफिकेशन का आर्टिकल है कि वो सिटीजन होगा पाकिस्तान का और डुअल नेशनल नहीं होगा। डिस्क्वालिफिकेशन का आर्टिकल है कि वो अगर सादिक और अमीन ना रहे। अगर सुप्रीम कोर्ट या पहुंचती है कि उनकी डुअल नेशनैलिटी है और वो कहते हैं कि जी मैंने तो डुअल नेशनैलिटी खत्म कर दी है, तो अदालत का ये अपने मेरिट्स पे फैसला करेगी कि क्या जब आपने ओरिजिनल कागजात नामजदगी जमा करवाए थे तो क्या आपने सच बोला था या झूठ बोला था। और अगर आपने झूठ बोला था, अगर अदालत इस नतीजे पे पहुंचती है कि आपने ऑन ओथ इस बात 2.5 साल में तो अदालत इस नतीजे पर नहीं पहुंची। नहीं, ऐसे नहीं कह सकते। 2.5 साल से केस चल रहा है। अदालत में केसेस इससे बहुत लंबे भी चलते हैं, लेकिन अदालत का एक प्रोसीजर है, उसके अंदर हर बंदे को सुनने का, सुनाए जाने का हक है। जरदारी साहब के ऊपर सन 2019 के ऊपर एक फर्द जुर्म ऐसे केस के अंदर लगी जो 1994 के अंदर फाइल किया गया था। तो अदालत के 2-2.5 सालों को हम सिर्फ किसी एक पॉलिटिकल लीडर के बारे में नहीं कह सकते, तब तक उनकी वज़ारत कंप्लीट होती रहेगी। क्योंकि मैटर सब जुडिस है, तो मैं फैसल वाडा साहब के बारे में उतनी स्ट्रॉन्ग ओपिनियन नहीं रखता। यूसुफ रज़ा गिलानी पीडीएम के मुश्तरका देखिए, फैसल वाडा के बारे में मेरी ओपिनियन बहरहाल जो मैं अर्ज कर चुका हूं, और हमें अपने अदालती निज़ाम पर भी बात करनी चाहिए कि आखिर अदालती निज़ाम इतना देर क्यों लगा रहा है, और वो वकील साहब पर भी बात करनी चाहिए कि जो तरह तरह से अदालती निज़ाम में से कैसे उन भूल भुलैयां पैदा कर लेते हैं जिसमें अटक जाती हैं चीजें। तो अब ये सवाल तो इसमें बहुत सारे हैं, लेकिन बहरहाल अब क्या करें। यूसुफ रज़ा गिलानी पे आते हैं। देखिए, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने जो कागजात जमा करवाए अपने इस्लामाबाद से, अब करवा रहे, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के पास ऑप्शन है कि वो जीत जाए हार जाए, हर सेनेटर की तरह, ठीक है नहीं। और दिलचस्प बात यह है कि एक साबिक बॉस अपने साबिक मतहत के खिलाफ कल भी बात हुई थी कि अब्दुल हफीज शेख साहब
ایک ایسے اپنے سابق باس کے خلاف الیکشن لڑیں گے اور وزیر اعظم اور ان کا وزیر خزانہ آمنے سامنے. اچھا اب یہاں پر سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا اب یوسف رضا گیلانی الیکشن جیت جائیں گے؟ اگر آپ ساری کیلکولیشنز کریں تو بہت بڑا کوئی طوفان نہ آ جائے تو یوسف رضا گیلانی کے جیتنے کا کوئی امکان نہیں. اچھا کیونکہ یوسف رضا گیلانی صاحب اگر الیکشن جیتتے ہیں تو پھر عمران خان صاحب کو اگلے دن اعتماد کا ووٹ لے کے ثابت کرنا ہوگا کہ اسمبلی میں میری اکثریت باقی ہے. ووٹ آف نو کانفیڈنس. ووٹ آف نو کانفیڈنس پھر اگلی چیز ہوگی اور شاید اس کے بعد قائم نہ رہے. اچھا چونکہ پاکستان میں بہت کچھ ہو سکتا ہے, میں ایک ڈیموکریٹک نارم کی بات کر رہا ہوں. اچھا مجھے بریک پر جانا ہے لیکن ساتھ میں چاہوں گی آپ بھی اس پہ کمنٹ کریں. ایک بات کو سمجھ لیجیے, لیکن سوال یہ ہے کہ یوسف رضا گیلانی کیا واقعی جیتیں گے؟ ہاں. اور انہیں کھڑا کیوں کیا گیا؟ کیا ہروانے کے لیے؟ ایسا نہیں. معاملہ یہ ہے کہ میری معلومات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ طے کر چکے ہیں کہ 2023 تک یہ سیٹ اپ, یہ الیکشن, یہ حکومت چلنی چاہیے. اور اب چونکہ پیپلز پارٹی نے ایک ایسے پھندے میں پاؤں رکھ دیا تھا یہ کہہ کے اعتماد لے کے آئیں گے, تو اب دراصل یہ اس پھندے سے پاؤں نکالنا ہے. اوکے. کیونکہ یوسف رضا گیلانی کو آپ الیکشن میں کھڑا کر کے اپنی سنجیدگی دکھا رہے ہیں. یوسف رضا گیلانی الیکشن ہاریں گے تو الیکشن ہارنے کے بعد آپ کہیں گے دیکھیں جی وہ پارٹی تو ہے ایسے, تو لہٰذا عدم اعتماد کی طرف بھی نہیں جانا چاہیے. میں ایک جملہ کہتا چلوں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی بہت عزت ہے اکراس دی آئل سب لوگوں کے سننے کے لیے. جہاں پہ دیگر صوبوں کے سینیٹرز کے لیے متعلقہ پروونشل اسمبلیز ووٹ کرتی ہیں, تو جو اسلام آباد کے سینیٹرز ہیں ان کے لیے نیشنل اسمبلی ووٹ کرتی ہے. حبیب صاحب نے جو بات کی کہ ووٹ آف کانفیڈنس لینا پڑے گا, اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر میجورٹی لوگ نیشنل اسمبلی کے اندر یوسف رضا گیلانی کے لیے ووٹ کرتے ہیں اور حفیظ شیخ کے صاحب کے لیے نہیں کرتے, تو اس کا مطلب ہے کہ کیا ہمیں یہ انویسٹیگیٹ کرنا پڑے گا, واضح کرنا پڑے گا کہ کیا حکومت کے پاس میجورٹی ہے یا نہیں ہے. یہ تو میرے خیال میں یوسف رضا گیلانی صاحب بہت اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں, ان کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. لیکن اگر کسی وجہ سے یوسف رضا گیلانی صاحب جیت جائیں تو ضروری نہیں ہے کہ وہ تمام لوگ جو عمران خان صاحب کو ووٹ کریں گے پرائم منسٹر کے لیے کسی ووٹ آف کانفیڈنس میں, وہ سارے لوگ حفیظ شیخ صاحب کے ٹھیک ہے. ایک بریک کی طرف میں جاؤں گا, اس کے بعد حکومت قائم رہتی. ووٹ آف کانفیڈنس. ویلکم بیک ناظرین. سینٹ الیکشن پر ہم بات کر رہے ہیں, امیدوار جو سامنے آئے ہیں ان پر ڈسکشن جاری ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے. ڈاکٹر صاحبہ السلام علیکم. مجھے سب سے پہلے یہ بتائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کتنی پر امید ہے, اسپیسیفکلی اگر پنجاب کی بات کریں آپ لوگ کتنے سینیٹر جو ہے وہ منتخب کروا سکتے ہیں؟ اصل بات تو یہ ہے کہ کیا آپ پی ایم ایل این کی طرف سے بھی کوئی نیا کینڈیڈیٹ نہیں آ رہا, آپ کی طرف سے بھی کوئی کینڈیڈیٹ نہیں آ رہا. 11 سیٹیں ہیں, 11 امیدوار ہیں. کیا اس کو سمجھا جائے کہ آپ لوگوں نے آپس میں انڈرسٹینڈنگ کی ہے, جس کو مکمکا بھی کہتے ہیں؟ میم آپ کس کے ساتھ, آپ کا خیال ہے نون لیگ کے ساتھ مکمکا کر لیے؟ جی آپ دیکھیے, نہیں بالکل کوئی ایسا مکمکا نہیں ہے. سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہے, اور ہم نون لیگ کے ساتھ تو کبھی بھی مکمکا نہیں کر سکتے. کیو لیگ کے ساتھ آپ کو پتہ ہے ہماری الائنس ہے, ان کے کینڈیڈیٹ سامنے آئے ہیں, ہمارے اپنے بھی کینڈیڈیٹ سامنے آئے ہیں, اور آپ کے سامنے نئے کینڈیڈیٹس ہیں. اگر آپ دیکھیے تو سیف اللہ نیازی ہیں, اس کے اندر علی ظفر ہیں, اس کے اندر اعجاز چودھری ہیں. تو میرا مطلب ہے کہ دے آر نیو کینڈیڈیٹس وچ ہیو کم ان آلسو, اور یہ پارٹی کے ریپرزینٹیٹیوز ہیں سارے, اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے میجورٹی سیٹس ہم لیں گے سینٹ کے اندر. اصل تو شور و غل اس بات کا مچا ہوا ہے کہ اپوزیشن کو اس بات کی فکر ہے کہ ساری سیٹیں جو ہیں, جو میجورٹی اگر ہو گئی اپر ہاؤس کے اندر, تو نیچرلی ہمارے لیے لیجسلیشن کرنی, ہمارے لیے لاز بنانے جو ہیں وہ انشاءاللہ آسان ہو جائیں گے. اس سے پہلے تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک مسلسل رکاوٹ رہی ہے ڈاکٹر صاحبہ یہ جو بنانے میں اپر ہاؤس قطع کلامی کی معذرت. ڈاکٹر صاحب یہ جو بات ہو رہی ہے کہ اسپیکر پروونشل اسمبلی پرویز الہی صاحب نے لوگوں کو فون کر کے اکراس دی آئل, آپ کی پارٹی میں بھی اور نون لیگ کی سائڈ پہ بھی, دونوں میجر پولیٹیکل پارٹیز کو جو پنجاب میں ہیں ان کو فون کر کے, ضروری نہیں فون کیا ہو, یا ان سے رابطہ کر کے انہوں نے لوگوں کو کہا ہے کہ ہم اس پہ زیادہ لڑائی نہیں کریں گے, ایوان کا جو عزت ہے وہ خراب نہیں ہوگی, اور اتنے لوگ آپ کھڑے کریں گے, اتنے لوگ آپ کھڑے کریں گے, اور اس کے اندر کوئی زیادہ کھپ نہیں ڈالیں گے, ایوریبڈی ول گیٹ دیئر کریکٹ سائز. اس میں کتنی حقیقت ہے؟ کیا آپ ڈو یو نو کہ انہوں نے کانٹیکٹس کیے ہوں آپ کی پارٹی کے اندر بھی اکراس دی آئل؟
देखिए, आई होप आई एम कंसिडर टू बी अ पार्ट ऑफ द पार्टी, क्योंकि मुझे तो उन्होंने इस बात पे बिल्कुल कांटेक्ट नहीं किया, तो मैं तो कम से कम आपको ये वाउट कर सकती हूँ कि मेरे से उनका कोई कांटेक्ट नहीं हुआ, ना उन्होंने कोई ऐसी बात कही है। वो तो आपको पता है कैसराइयाँ, तो जब तक ये इलेक्शन नहीं होगी कोई ना कोई बात रोज़ाना सामने आएगी, कोई ना कोई नई बात जो है उसके ऊपर एक तनाज़ा शुरू हो जाएगा। इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि बीइंग दी, मैं वैसे आई एम सपोजिंग बीइंग दी लुकिंग आफ्टर द हाउस, उनके आफ्टर ऑल इज रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ स्पीकर है, तो वो मेरा ख्याल उनकी जिम्मेवारी की वजह से, अगर वो चाहते हैं कि भाई सुलह खप रौला ना मचे ड्यूरिंग इलेक्शंस, वो तो उनका हक है। लेकिन मेरे साथ ना उन्होंने मुझे फ़ोन किया, ना मेरे किसी को लीग ने कोई मुझसे तेरे सामने खुरम लगारी और कुछ लोग, कोई खुरम लगारी का ये दावा था कि मेरे साथ कुछ लोग हैं, कुछ और भी नाराज़ एलिमेंट्स की बात चल रही थी। क्या आपने पॉलिटिकल पार्टी के अंदर कोई पॉलिटिकल रिकन्सिलिएशन की कोई मूव की है? वज़ीर आला ने की हो, आप लोगों ने की हो कि मिल मिला के इनको इकट्ठा कर लें? मेरा ख्याल है आपको पता है जब पार्टी इतनी बड़ी हो जाती है तो हर बंदा तो राज़ी आपसे नहीं रहता है ना, कुछ नाराज़गियाँ होती हैं और ऐसे मौक़ों के ऊपर कुछ नाराज़गियाँ सामने आ जाती हैं। माशाल्लाह चीफ़ मिनिस्टर साहब इसको बहुत अच्छी तरह हैंडल कर रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा नाराज़ एलिमेंट है जो खुदा न खास्ता पार्टी के ख़िलाफ़ काम करेगा। इंशाल्लाह पंजाब के अंदर एवरीबडी इज़ टुगेदर ऑन द सेम पेज, और बहुत उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप अच्छे और मुस्बत नताइज जो हैं वो पंजाब में देखेंगे। मतलब सबको राम कर लिया गया है, जैसे खुरम लगारी थे, उन्होंने कहा था हम किसी को वोट डालेंगे ही नहीं, उन्होंने तो साफ कह दिया, और 5 लोग वो कह रहे हैं मेरे साथ है। मैं ये कह रही हूँ कि देखें, कोई बंदा एक सियासी स्टेटमेंट या अपनी स्टेटमेंट दे रहा हो, वो तो जवाब दे वो होगा, मैं तो उसकी जवाब दे नहीं हो सकती। लेकिन पाकिस्तान तहरीक साहब की जानिब से उन्हें मनाने की कोशिश की गई क्या? अब देखिए, ये तो रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो हमारे चीफ़ की है, और मेरा ख़्याल है कि बहुत हद तक वो हर बंदे के साथ, मेरा ख़्याल है जितने फोर्थ कमिंग हमारे चीफ़ मिनिस्टर हैं, शायद ही मैंने इतना फोर्थ कमिंग चीफ़ मिनिस्टर कभी देखा हो। हर बंदे से मुलाकात करते हैं, जो उनसे मुलाकात मांगते हैं उनसे मिलते हैं, लोगों की बात सुनते हैं। आपके सामने अपोजिशन के MPs भी उनके पास आए हैं और उन्होंने अपने मसले मसाइल उनके सामने बयान किए, तो उन्होंने उनके मसले मसाइल भी हल करने की कोशिश की। एज अ चीफ़ मिनिस्टर आई थिंक इज़ परफॉर्मिंग वेरी वेल माशाल्लाह। डॉक्टर साहब, आपने बहुत उम्मीद है कि अल्लाह ताला खैर। आपने हमारे प्रोग्राम में आपसे कुछ अर्सा पहले एक दफ़ा गिला किया था कि आपसे सियासी सवाल नहीं होते, सिर्फ कोरोना पे सवाल होते हैं, तो आज सियासी कुछ बात हो गई। लेकिन इससे पहले कि हम आपको जाने दें, थोड़ी सी कोरोना के ऊपर भी बता दीजिए कि वैक्सीनेशन का प्रोसेस कहाँ तक पहुँचा है, क्या एडवाइस करेंगे आप लोगों को? देखिए जी, आपको पता है कि पहली जो हमारे पास खेप वैक्सीनेशन की आई है वो तकरीबन 5 लाख पूरे पाकिस्तान के हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए आई थी, और इट हैज़ टू बी डिवाइडेड टू 2,50,000, क्योंकि हर वर्कर को 2 डोज लगेगी। हमारे हिस्से के अंदर पंजाब के अंदर 70,000 वैक्सीन आई हैं फॉर 70,000 वर्कर्स। हालांकि हमारे पास जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं वो तकरीबन उनकी तादाद 3,80,000 के करीब है जो हमने रजिस्टर करवाई है, जो बिल्कुल फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, जिसके अंदर हमारे डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, एम्बुलेंस का अमला है, अपने लैब्स के अमले हैं, और प्राइवेट जो अदारे हैं जिन्होंने कोविड के बारे में अपना ख्याल किया है उन अदारों को भी दिया जा रहा है। अब वो इंशाल्लाह उम्मीद है कि हम 21 दिन के अंदर जो 70,000 हैं उनको मुकम्मल कर देंगे। आज के दिन तक मेरे सामने जो फिगर आ रही है वो 578 की है जिनको ऑलरेडी वैक्सीन लग चुकी है। ठीक है, ये भी बात हो रही है कि इसके कुछ रिएक्शंस भी आ रहे हैं, कुछ लोग महकमा सेहत के भी ऐसे हैं जो वैक्सीन लगाने से गुरेज कर रहे हैं। नहीं, ऐसी कोई बात सामने नहीं आई। असल में पिन कोड जनरेट हो रही है बाय NCOC, और मैसेज भी वो जनरेट कर रहे हैं। कई दफ़ा ये होता है, आप खुद भी देख लीजिए, हम सारे मैसेजेस कई दफ़ा पढ़ते नहीं हैं, तो मैनी एट टाइम्स दोज मैसेजेस आर नॉट बीइंग रेड बाय दी जो हेल्थ वर्कर्स हैं, और उन्होंने क्योंकि मैसेज पढ़ा नहीं होता तो इसकी वजह से वो पहुंचने में, क्योंकि जिन लोगों ने ये सारी हमें नाम और ये दिए, ये सारों ने कंसेंट फॉर्म्स भी दिए हैं कि हम करवाना चाहते हैं वैक्सीन। तो मेरा ख्याल है कि इसके बारे में कोई ऐसी बात नहीं है। थोड़ी सी अब इंशाल्लाह मंडे ऑनवर्ड्स हमारी स्पीड जो है तेज़ हो जाएगी, और हम 21 दिन में कंट्रोवर्शियल ऐसी कोई बात नहीं है। डॉक्टर साहब हमारे साथ ही रहेगा, एक ब्रेक की तरफ हमने जाना है। नाज़रीन, स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाजरीन। सेनेट इंतखाबात पर तो हम बात कर रहे हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा भी हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहिबा, आपकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए कुछ बल्दियाती इंतखाबात पर भी बात कर लेते हैं। सेनेट इंतखाबात पर तो शोर मचा ही हुआ है, लेकिन पंजाब में इंतखाबात, आप ऑर्डिनेंस भी ले आए हैं, ये मामला क्यों इतना डिले जाता जा रहा है? मंशूर में भी था आपके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। जी हबीब साहब। नहीं, इनसे बात डॉक्टर साहब। बिल्कुल आप सही फरमा रही हैं। असल में कि कोविड की वजह से आपको पता है कि बहुत बड़ा मसला हमें पूरे पिछले साल 2020 के अंदर पड़ा रहा, और अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है कि अब आहिस्ता आहिस्ता नंबर ऑफ़ केसेस जो हैं वो कम हो रहे हैं। वैक्सीनेशन की आने की वजह से, वैक्सीन लगने की वजह से इंशाल्लाह मज़ीद बचाव होगा, और इंशाल्लाह इस साल तो शेड्यूल्ड है कि हम लोकल गवर्नमेंट के, आपको पता है कि इस पेंडेमिक की वजह से बहुत ज़्यादा पूरी दुनिया में हालात ख़राब हुए हैं। ये नहीं है कि पाकिस्तान में इसका असर इसी तरह नहीं, इसी तरह पाकिस्तान में भी असर हर चीज़ पे हुआ है, लेकिन शुक्र है खुदा का कि हमारी कंपेयर टू अदर कंट्रीज़, बाकी मुल्कों के मुकाबले में बहुत बेहतर हालात रहे हैं। लेकिन यू स्टिल हैव टू प्ले इट वेरी सेफ। आपको बहुत ध्यान से अभी देखें लोकल गवर्नमेंट के अंदर बहुत बड़ी एक्टिविटी होगी, बिकॉज लोकल लेवल पे हर, और उस वक्त तक जब तक ज़रा हालात, और इसी वजह बेसिस के ऊपर डिले हुआ था। इंशाल्लाह इस साल लोकल गवर्नमेंट की इलेक्शन हम तो चाहते हैं डेवोल्यूशन ऑफ पावर की। डॉक्टर साहब, ये भी बात हो रही है कि पंजाब गवर्नमेंट के अंदर कुछ ऐसे जो पॉलिटिकल, ज़ाहिर आपकी पार्टी के लोग ही हैं, जो ये समझते हैं कि अगर हमने इलेक्शन करवाए तो हम हार जाएंगे। हाँ। और मेरी मालूमात ये है कि इमरान खान साहब बहुत एडमेंट हैं कि नहीं, ये इलेक्शन होने हैं, चाहे इसमें कोई भी जीते या हारे। तो जो डेवोल्यूशन होगा, कुछ वजीर अच्छी बात है, उससे भी डर रहे हैं कि डेवोल्यूशन होगा तो इख्तियारात नीचे चले जाएंगे। इसी तरह आपका भी हेल्थ डिपार्टमेंट नीचे तक जाएगा किसी ना किसी दर्जे में। मुझे तो बहुत खुशी होगी। वजह यह है कि देखें, जब तक ये पावर डिवॉल्व न हो तो आप ग्रास रूट तक आप कुछ नहीं पहुंचा सकते, और जब तक इसकी मॉनिटरिंग जो है, फॉर एग्जांपल एक यूनियन काउंसिल के ऊपर जब एक विलेज के अंदर जब कमेटी बनेगी और उस गांव में उनको वो दिया जाएगा, बजट दिया जाएगा, और उनको अपनी सेहत की, तो उनकी जिम्मेवारी बढ़ जाएगी, और इसका बहुत अच्छा असर जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में हुआ था। हम इंशाल्लाह उम्मीद रखते हैं कि वी विल बी वर्किंग ऑन इट, बिकॉज देखें इतना बड़ा पंजाब है। अगर आप पंजाब को दुनिया में पॉपुलेशन के लिहाज से मुल्क समझें तो ये 13वां बड़ा मुल्क होता दुनिया का। तो लेकिन डॉक्टर साहब, पंजाब चला ही रहा था ना, चल ही रहा था ना पंजाब, डेवोल्यूशन तो करना। पंजाब देखिए, मैं आपको बात बताऊं, आप सेहत की बात हम कर लेते हैं। आपको पता है कि सेहत के शोबे के अंदर इस वक्त अगर मैं नंबर ऑफ़ आपको बताऊं कि हमारे सिर्फ अगर प्राइमरी हेल्थ केयर में आप नंबर ऑफ़ जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं, रूरल हेल्थ सेंटर्स हैं, तहसील हेडक्वार्टर, ये कोई तकरीबन लगभग डिस्पेंसरी मिला के कोई तकरीबन 4000 यानी 4000 इंस्टीट्यूशंस बनती हैं, और इन 4000 इंस्टीट्यूशंस को मैनेज करना फ्रॉम अ सेंटर वुड बी वेरी डिफिकल्ट। तभी अब हम रीजनल हेल्थ अथॉरिटीज़ भी बना रहे हैं, डिविजन्स में डिवाइड कि डिविजन्स जो हैं वो अपनी जिम्मेवारियां खुद लें। ये जब तक होगा नहीं तो देखें बहुत मुश्किल। अभी एक खुश आइन बात जो हुई है वो साउथ का सेक्रेटेरिएट जो बना है, और इंशाल्लाह बहुत जल्द उसके रूल्स जो हैं वो रूल्स ऑफ बिजनेस जो हैं वो बन रहे हैं। उससे बहुत बड़ा फ़ायदा ये होगा कि 11 ज़िले ऐसे हैं जो साउथ के अंदर, बल्कि मेरा ख्याल 14 हैं जो साउथ के अंदर, अभी देखें हमारी कितनी डेवलपमेंट साउथ के अंदर हो रही है। आपके 5 नए अस्पताल बन रहे हैं, वहाँ सेहत साउथ में काम तो हो रहा है। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहिबा, वक्त जो है वो हमारे पास कम है। आपका बहुत शुक्रिया नाज़रीन, अगले हफ्ते आपसे मुलाकात होगी, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।